बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने पैका एक्ट तरमीमी बिल 2025 पर दस्तखत कर दिए। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी के दस्तखत के बाद पैका एक्ट तरमीमी बिल कानून बन गया और जराये के मुताबिक ऐवान सदर की जानब से जारी करदा एलामिया में बताया गया कि सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने पैका एक्ट तरमीमी बिल 2025 पर दस्तखत कर दिए हैं। एलामिया के मुताबिक सदर ममलिकत के दस्तखों के बाद एक्ट तरमीमी बिल 2025 कानून बन गया है और वाज़ेह रहे कि हुकूमत की जानब से तरमीमी बिल को पहले कौमी असम्बली से मंजूर कराया गया था और गुज़श्ता रोज़ ऐवान बाला ने भी तरमीमी बिल की मंजूरी दे दी थी, जिसके बाद सदर ममलिकत के दस्तखत के लिए ऐवान सदर भेजा गया था। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सदर और साबिक स्पीकर आज़ाद कश्मीर असम्बली शाह गुलाम कादिर की ऐवान सदर कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में तफसीली मुलाकात हुई। मुलाकात में सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी और शाह गुलाम कादिर ने आज़ाद कश्मीर की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल पर तफसीली बातचीत की। इस मौके पर सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सदर और साबिक स्पीकर आज़ाद जम्मू कश्मीर इस कानून साज असम्बली शाह गुलाम कादिर के दरमियान बाहिमी दिलचस्पी समेत दिगर अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया, जबकि मकबूजा कश्मीर में जारी सूरत हाल और मसला कश्मीर के हवाले से दुनिया भर में भरपूर जारहाना अंदाज में आवाज़ उठाने के हवाले से भी गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक से मुत्तहिदा महाज कौंसिल घड़ी दुपट्टा के वफ्द ने मुलाकात की। वफ्द में शुजात काज़मी, मोहम्मद आरिफ मुगल, वसीम अब्बासी, साकिब काज़मी, शरीफ अब्बासी और दीगर शामिल थे, जबकि इस मौके पर कमिश्नर मुजफ्फराबाद डिवीज़न मसूदुर रहमान और असिस्टेंट कमिश्नर रूरल मुजफ्फराबाद हम्माद बशीर भी मौजूद थे। इस मौके पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक का कहना था कि मुत्तहिदा महाज कौंसिल घड़ी दुपट्टा के चार्टर ऑफ डिमांड को हल करने के लिए हुकूमत इक़दाम कर रही है। ठोठा में 200 बेड पर मुश्तमिल अस्पताल के लिए इक़दाम कर रहे हैं। हुकूमत की तरजीह इज्तमाई फलाह को फ़रोग देना है। मुत्तहिदा महाज कौंसिल घड़ी दुपट्टा की जानब से मसाइल की निशानदेही ऐसा इक़दाम है। उन्होंने कहा कि घड़ी दुपट्टा पुल और वाटर सप्लाई मंसूबों का दौरा करेंगे और मसाइल के हल के लिए इक़दाम उठाएंगे और करौली पुल की अप्रोच रोड के लिए वसाइल फराहम किए जाएंगे। और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने मज़ीद कहा कि घड़ी दुपट्टा नादरा ऑफिस के क़याम के लिए नादरा हेडक्वार्टर को तहरीक किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने इंतज़ामी अफसरान को हिदायत की कि अवाम दोस्त मनसूबों को अहमियत दी जाए और लोगों के मसाइल हल किए जाएँ। वफ़द ने वज़ीर आज़म के प्रोजेक्ट्स, बचत और कफ़ायशवारी की पॉलिसियों को सराहा और कहा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के इनकलाबी इक़दामात से खित्ते की तकदीर बदल जाएगी। झेलम वैली के इलाके गोजर बांडी की सिविल सोसाइटी और अंजुमन ताजरान का बिजली की तवील तरीन लोड शेडिंग पर महकमे बरकियात और पावर डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ भरपूर एहतजाज। बिजली की तवील तरीन बंदिश पर मुतल्लिका महकमों को 2 दिन का नोटिस। लोड शेडिंग खत्म न करने पर महकमे बरकियात के दफ्तर का घेराव करने और 31 जनवरी को शाहराह श्रीनगर बंद करने का ऐलान किया गया। एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए मुकर्रीन का कहना था कि गोजर बांडी में पावर स्टेशन खटाई से बिजली की बदतरीन और जालिमाना लोड शेडिंग की जा रही है और दिन में 20 से 22 घंटों की लोड शेडिंग के बायस कारोबार जिंदगी मुकम्मल तौर पर मफलूज होकर रह गया है। बिजली के बदतरीन बहरान के बायस लोग नकल मकानी पर मजबूर हो चुके हैं। मुकर्रीन का कहना था कि पावर स्टेशन खटाई से इजाफी बोझ को ग्रिड स्टेशन के साथ मुंसलिक किया जाए। महकमे बरकियात बिजली फराहम करने का जिम्मेदार है। आवाम बिजली बिलों की अदायगी करते हैं। बुनियादी जरूरियात जिंदगी की फरहमी आवाम का हक है। बाग के नवाही गांव साहलिया मालदियाला में बुजुर्ग शहरी पर 3 नौजवान अफराद का मुबैना तशद्दुद। बुजुर्ग शहरी से लाखों रुपए ले उड़े। बुजुर्ग शहरी मोहम्मद इसाक खान ने बताया कि नवीद और उमर फारूक नामी 2 नौजवान जबकि एक नामालूम नौजवान ने मिलकर मुझे घर जाते हुए रोक कर तशद्दुद का निशाना बनाया। मेरे सर पर लोहे के राड से वार किया गया जबकि जिस्म के दीगर हिस्सों पर भी चोटें आईं।
جبکہ مجھ سے 3 لاکھ سے زائد رقم بھی لے اڑے۔ مجھے مقامی لوگوں کی مدد سے اسپتال پہنچایا گیا۔ بزرگ شہری نے کہا کہ پولیس تھانہ باغ میں ملزمان کے خلاف رپورٹ درج کروا دی ہے۔ پولیس نے یقین دہانی کروائی کہ جلد انہیں گرفتار کر لیا جائے گا۔ متاثرہ شہری نے آئی جی پولیس آزاد کشمیر اور ایس پی باغ سے انصاف کی فراہمی، ملزمان کو سخت سزا دینے اور چھینی گئی رقم واپس کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ عباس پور میں زمین پر باڑ لگانے اور حد بندی کرنے پر حمید نامی شخص نے بیٹوں کے ساتھ مل کر مبینہ طور پر انتظامیہ کی موجودگی میں ہمسائے سردار صاحب کے گھر کو آگ لگا دی۔ سردار صاحب کا کہنا ہے کہ عباس پور کے رہائشی حمید نے مقامی انتظامیہ کو اپنی الاٹ شدہ زمین کی حد بندی کی درخواست دی، جس پر انتظامیہ نے ہمسائے سردار صاحب سے رضامندی حاصل کی، جس کے بعد پولیس اور محکمہ مال کے پٹواری نے موقع پر جا کر حد بندی کی کارروائی کی، لیکن زمین کی پیمائش زیادہ نہ ہونے کے بعد درخواست گزار حمید نے خود ہی انتظامیہ کو گالم گلوچ کرنا شروع کر دیا اور سردار صاحب نے کہا ہے کہ اس نے اسسٹنٹ کمشنر عباس پور کو زمین کی حد بندی کرنے کی درخواست دی، جس پر مقامی انتظامیہ نے 29 جنوری کی تاریخ مقرر کی۔ اسسٹنٹ کمشنر حمزہ ایس ایچ او عباس پور پولیس اور نفری موقع پر پہنچے اور باڑ لگانے کا کام اپنی نگرانی میں شروع کرایا، جس پر حمید نامی شخص نے اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کر سرکاری عملے پر حملہ کر دیا اور باڑ اکھاڑ دی اور اس کے گھر کو بھی آگ لگا دی۔ متاثرہ شہری نے بتایا کہ اس ساری کارروائی کے دوران پولیس خاموش تماشائی بنی رہی اور ملزمان کو گرفتار کرنے کی بجائے اپنی جان بچا کر واپس روانہ ہو گئی، جبکہ متاثرہ شہری نے حکومت آزاد کشمیر سے متعلقہ شخص کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ پولیس تھانہ سٹی راولاکوٹ کی بڑی کارروائی، متعدد مقدمات میں مطلوب اشتہاری ملزم کو گرفتار کر لیا، ملزم سے اسلحہ اور منشیات برآمد۔ ایس ایس پی پونچھ خرم اقبال کی ہدایت پر ضلع بھر میں بغیر لائسنس اسلحہ رکھنے والے جرائم پیشہ افراد اور منشیات کے خلاف جاری مہم کے دوران تھانہ پولیس راولاکوٹ نے کارروائی کرتے ہوئے صادق آباد کے رہائشی ملزم محمد خالد کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم 16 سے زائد مقدمات میں اشتہاری تھا، جبکہ ملزم کے قبضے سے بھاری مقدار میں منشیات اور اسلحہ برآمد کیا گیا۔ ایس ایس پی پونچھ خرم اقبال کا کہنا ہے کہ کوئی بھی جرائم پیشہ فرد قانون کی گرفت سے بچ نہیں سکتا۔ تمام اشتہاری ملزمان خواہ وہ جہاں بھی روپوش ہوں، سب کو گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ انجمن تاجران باغ کی سپریم کونسل کا اہم اجلاس 6 فروری کو طلب کر لیا گیا۔ الیکشن شیڈول 10 فروری تک جاری کر دیا جائے گا۔ انجمن تاجران باغ کے عبوری صدر خان سلیم خان، چیئرمین الیکشن کمیشن ڈاکٹر ریاض عباسی نے سابق صدور کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آئندہ الیکشن میں پولنگ کا طریقہ کار تبدیل کر دیا گیا ہے، جس کے تحت ہر عہدے کے لیے الگ ووٹ پول کیا جائے گا، جبکہ اس سے قبل پینل ووٹ کا طریقہ کار رائج تھا اور اس کے علاوہ ووٹر فہرست کی تیاری اثر نو کی جائے گی اور ایک کاروبار کا ایک ہی ووٹ درج کیا جائے گا اور الیکشن کمیشن کے لیے فنڈز کی منظوری بھی سپریم کونسل سے لی جائے گی۔ سب ڈویژن سمانی کے جنگلات میں آگ کے واقعات پر ڈپٹی کمشنر بھمبر مرزا ارشد محمود جرال کا سخت نوٹس۔ ڈپٹی کمشنر بھمبر مرزا ارشد محمود جرال نے خبردار کیا ہے کہ جنگلات کو آگ لگانے والے افراد یا پھر کسی وجہ سے آتش زدگی کا باعث بننے والے عناصر کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ حکومت آزاد کشمیر کی واضح ہدایات کے مطابق جنگلات کی حفاظت اولین ترجیح ہے۔ اس ضمن میں محکمہ جنگلات بھمبر کے ملازمین متحرک رہیں، جنگلات میں آگ لگانے کے واقعات کی روک تھام کے لیے مقامی کمیونٹی کردار ادا کرے۔ جو شخص آگ لگانے والے عناصر کی نشاندہی کرے گا اور اسے بتانے والے شخص کا نام صیغہ راست میں رکھ کر ملزمان کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اور ڈپٹی کمشنر بھمبر کا مزید کہنا تھا کہ جنگلات کو نقصان پہنچانے والے افراد کسی صورت رعایت کے مستحق نہیں اور ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ برنالہ کے سرحدی علاقے سرداری میں پاک فوج کے اشتراک سے مفت میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ کیمپ میں کوالیفائڈ ڈاکٹرز نے سینکڑوں مریضوں کا معائنہ کیا اور مفت ادویات فراہم کی۔
मुफ्त मेडिकल कैंप में बुजुर्गों, नौजवानों, तलबा और ख़वातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर शहरियों और मरीजों का कहना था कि मुफ्त मेडिकल कैंप से इलाके के लोगों को बेहतरीन तिब्बी सहूलत मुहैया की गई है, जिस पर पाक फौज के शुक्रगुजार हैं। जबकि कैंप मुंतजमीन का कहना था कि कैंप का इनेकाद जहां सरहदी इलाके के लोगों को उनकी दहलीज पर बेहतर तिब्बी सहूलियात फराहम करना है, वहीं आवाम और पाक फौज के रिश्ते को मजबूत करना भी है। आइंदा भी इस तरह के कैंप का इनेकाद जारी रहेगा। गैर कानूनी तौर पर भारत के जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों ने जम्मू खित्ते के मुख्तलिफ इलाकों में आज दूसरे रोज भी मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रखा। जराये के मुताबिक भारतीय फौज, पैरामिलिट्री फोर्सेस और पुलिस ने जम्मू खित्ते के राजौरी, पूंछ, रियासी, कुश्तवाड़, रामबन और जम्मू के अजला में दर्जनों मकामात पर ऑपरेशन जारी रखा हुआ है। खास तौर पर खित्ते के वालाई और जंगल के इलाकों में बड़े पैमाने पर मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयां जारी हैं। तलाशी की इन कार्रवाइयों के दौरान आम लोगों, खास तौर पर नौजवानों को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है और इन्हें बिला जवाज गिरफ्तार किया जा रहा है। जराये के मुताबिक सबसे ज्यादा कार्रवाइयां वादी चनाब के इजला, कश्तवाड़ और रामबन में की जा रही हैं। अब तक के लिए इतना ही। जम्मू कश्मीर डिजिटल से